ये देख रहे हैं पत्थर, ये पत्थरों वाली वो एरिया है जहाँ पे अबू जहल को कत्ल किया गया था। ये देखें, ये बिल्कुल मस्जिद रीच के ऑपोजिट है। इधर वो है मस्जिद रीच और उसके बिल्कुल तरफ ये वो कुआं है जहाँ पे अबू जहल को कत्ल किया गया था। कहते हैं, रिवायतें हैं कि यहीं पे अबू जहल को कत्ल किया गया था। और उसका अंजाम देखें सदियों तक, कि आज भी लोग आते हैं और इधर ऐसे ही पत्थर फेंक के चले जाते हैं। इसके ऊपर कूड़े करकट का ढेर लगा हुआ आसपास। जी, तो 313 के मुकाबले में 1000 का लश्कर कुफ़ार का, 313 का मुसलमानों का। 2 घोड़े मुसलमानों के पास, 100 घोड़े कुफ़ार के पास। 70 ऊँट मुसलमानों के पास, 170 ऊँट कुफ़ार के पास। फिर भी जीत किसकी हुई? मुसलमानों की, क्योंकि ये वो बैटल पे एरिया है जहाँ पे अल्लाह की मदद आई थी। और आगे जाके मैं आपको वो जगह दिखाता हूँ, थोड़ा सा वॉक करके जाए ना। रिवायत है, कहते हैं लोग के फरिश्तों का जो मदद हुई थी वो उस जगह पे हुई थी। ठीक है, मैं आपको उस तरफ लेके जाता हूँ और वो जगह दिखाता हूँ जहाँ पे अबू जहल की कत्लगाह है। मस्जिद रीच का विज़िट कराता हूँ अंदर से भी, और साथ ही साथ वो भी जगह का विज़िट कराते हुए लेके जाता हूँ जहाँ पे फरिश्तों की मदद नज़ूल हुई थी, फरिश्तों की मदद नाजिल हुई थी अल्लाह के हुक्म से। तो फिर चलते हैं। अभी हम ऑपोजिट साइड में चलते हैं, उस तरफ। ठीक है, ये दीवार देखना सफ़ेद रंग की, अभी इन्होंने इधर पेंट कर दिया हुआ है। कहते हैं कि ये वो जगह है जहाँ पे फरिश्तों की मदद नाजिल हुई थी अल्लाह के हुक्म से मुसलमानों को, और फिर वो गालिब आ गए थे कुफ़ार पे, और जंग बदर जो है उसमें फ़तह नसीब हुई थी अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, ये वो अभी इसके ऑपोजिट साइड में ना, इसके जो ऑपोजिट साइड है ना, वहाँ पे मस्जिद रीच है। इशारा शुहदा देख ले, अगर किसी को समझ नहीं आ रही तो इशारे शुहदा पे आ जाए बस। ठीक है, ये देख ले मेरे सामने, यहाँ पे बहुत सारे ज़ुवार आए हुए हैं, बहुत सारे लोग ज़ियारत करने आए हुए हैं। तो ये देख ले, तो ये है मस्जिद रीच। ठीक है, 2 मीनारों वाली जो मैंने आपको एंट्री में भी दिखाई थी दूर से, वही जगह है जहाँ पे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज अदा की थी जंग बदर से पहले। ठीक है, जी नमाज इधर पढ़ी गई थी। अच्छा, क्या नाम है सर आपका? असमत, पाकिस्तान से। ये देख रहे हैं पत्थर, ये पत्थरों वाली वो एरिया है जहाँ पे अबू जहल को कत्ल किया गया था। ये देखें, ये बिल्कुल मस्जिद रीच के ऑपोजिट है। इधर
چاروں طرف سے دیکھ لیں. وہ ہے مسجد ریچ اور اس کے بالکل ممبر کی اس طرف یہ وہ کنواں ہے جہاں پہ ابو جہل کو قتل کیا گیا تھا. کہتے ہیں روایتیں ہیں کہ یہیں پہ ابو جہل کو قتل کیا گیا تھا. اور اس کا انجام دیکھیں صدیوں تک کہ آج بھی لوگ آتے ہیں اور ادھر ایسے ہی پتھر پھینک کے چلے جاتے ہیں اس کے اوپر. کوڑے کرکٹ کا ڈھیر لگا ہوا آس پاس. یہ ہے مسجد ریچ جدھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز ادا کی تھی جنگ بدر میں. جنگ سے پہلے اسی مقام پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز ادا کی تھی. اب میں آپ کو مسجد کو اندر سے بھی دکھاتا ہوں اور عصر کی نماز ادا کر دیں اور مسجد کو اندر سے بھی دکھاتا ہوں. تو جی یہ ہے مسجد ریچ. یہ بدر کے بیٹل فیلڈ کے بالکل پیچھے ہی ہے, شہداء بدر والے ایریا کے نیکسٹ سائڈ پہ. جی تو یہ ہے مسجد ریچ اور اس طرف ہے جی نخلستان جو میں نے آپ کو بتایا. مسجد ریچ میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز ادا کی تھی اور نخلستان وہ جگہ جہاں پہ ابو جہل کا قتل گاہ ہے. ٹھیک ہے, تو یہ دو جگہیں ہیں اس طرف اور وہ نخلستان کی جو اس طرف ہے نا وہ ادھر قبرستان ہے. ٹھیک ہے, اور شہداء اسٹریٹ بنی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, وہ اس طرف ہے. تو یہی سارے پوائنٹ تھے اس شہداء بدر کے مقام کے. ٹھیک ہے, اور اس وقت کافی زیادہ ادھر جو ہے نا زائرین آئے ہوئے ہیں, کافی زیادہ تعداد ہے. تو جی میں نے آپ کو وزٹ کرا دی. ٹھیک ہے, مسجد ریچ اندر سے بھی اور باہر سے بھی, اور نخلستان کا بھی وزٹ کرا دیا میں نے, اور قتل گاہ کا بھی وزٹ کرا دیا, اور قبرستان کا بھی وزٹ کرا دیا. تو یہی سارا ایریا ہے بدر کا. جب آپ بدر کے نام سے سنتے ہیں یہ ایک پوائنٹ بن گیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو اگر آپ کا ادھر وزٹ ہو تو یہی سارے مقامات ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ ان کی زیارت کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اپنی ویڈیو کو بلاگ کو ختم کرتے ہیں. اور اگر آپ کو میری یہ ویڈیو بلاگ پسند آیا ہو تو چینل کو سبسکرائب کر لیں, ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کر دیجئے. اپنے فیملی ممبر اس طرح سب کا خیال رکھیے گا, اسپیشلی میرے چینل کا بھی خیال رکھیے گا. چلتے ہیں مدینہ کی طرف. اللہ حافظ.